हिंदू थे क्या पहले? हाँ, हमारे पूर्वज लोग थे। अच्छा, पूर्वज लोग थे, आप नहीं पैदा हुए थे ना हिंदू? हाँ, तो अभी घर वापसी होनी है ना। घर वापसी होनी है मतलब? क्या पागल है यार ये हाँ भी। साइन में ये हमेशा का ऐसा आंसर। क्या हाल है यार ये? यार आप हिंदू पैदा हुए थे? हाँ, हर इंसान तो हिंदू ही पैदा होता है। तो कैसा मुसलमान है भाई? हाँ, हिंदू पैदा नहीं अभी क्या होता हो? है। तो अभी मुसलमान है? अभी हाँ, अभी मुसलमान हूँ। तो फिर इंसान हिंदू कैसे पैदा होता है? तो क्या पैदा होता है? कुरान के इसीलिए मुताबिक क्या तो पैदा होता है? कुरान के मुताबिक फितरत पर पैदा होता है। और फितरत हिंदुइज्म है? हम्म? फितरत हिंदुइज्म है? हिंदुइज्म में सब हिंदू पैदा होता है। है? हिंदू ही तो है सब, पूरी दुनिया में जितने लोग हैं सब हिंदू ही है असल में। यार ये क्या है साहिल, ये क्या है यार, ये क्या है बंदा? भाई किस मदरसे में पढ़ते हो? हाँ, मदरसे में पढ़ता हूँ, नहीं पढ़ाता हूँ। ऐसा कर, ऐसा सूरह कर। यासीन सुना दो भाई, सूरह यासीन। सुना यासीन? मैं दूसरी जगह हाँ। से सुना रहा हूँ। दूसरी सुना जगह बिस्मिल्लाह। सुनाने। बिस्मिल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. तो आपने सुनाने के लिए कहा तो मैं सुना रहा हूँ। तो रुको भी तो सही। बताओ भाई। मेरे को लगा अभी तरावी की पूरी पहली रकात पढ़ाने वाले ही है। भाई चाहता क्या है? भाई चाहता क्या है तू, वो बता दे। मैं चाहता हूँ, मैं अल्लाह को चाहता हूँ। ओके तो जा यार, अल्लाह के साथ जाके सो जा यार। हमसे क्या चाहता है? हाँ? हमसे क्या चाहता है भाई? तुमसे हाँ गाली सुनना। नहीं, मैं नहीं सुनाता गाली जब तक तू गाली नहीं देता। यार तुम गाली देने में एक्सपर्ट हो। नहीं, मैं तब देता हूँ जब कोई अगला देता है। अच्छा ठीक है, देखता हूँ कब तक चलता है। अच्छा आप आलिम है क्या एक सिंधु साहब? हाँ बिल्कुल। अच्छा एक्स सिंधु साहब, आप कभी हिंदू थे? नहीं थे, बोला ना पूर्वज लोग आप खुद कभी नहीं थे? हिंदू तो पैदा होते हैं हर कोई। अच्छा हिंदू है। मतलब किस लिहाज से बिना खतने के पैदा होते, इस वजह से, किस वजह से? हाँ, बिना खतने के, और सब तो सनातनी है पूरी दुनिया वाले। यार ये कैसा मुसलमान है यार। काश ऐसे अगर हर मुसलमान आलिम हो जाए तो इससे बढ़ के क्या बात हो सकती भाई। यार एक भाई बात सुन, तू मंदिर में तालीम देता है या मदरसे में देता है? मैं मदरसे में देता हूँ। ये मदरसे का क्या नाम है? जय श्री भगवान? नहीं, अल्लाह अकबर। ये मदरसे का नाम है अल्लाह अकबर। अच्छा हनफी मदरसे में है एक सिंधु साहब, आप हनफी मदरसे में है या अल्लाह के मदरसे में? भाई इतना सवाल मत करो यार। नहीं सिर्फ इतना बता दो, सलफी मदरसे में है, हनफी मदरसे में है, किस में है आप? मैं पक्का देवबंदी मदरसे में हूँ। कौन सी किताब है? सुभान अल्लाह। जो मेन किताब है हनफियों की वो कौन सी है, बता सकते हो? अरे उसने कहा देवबंदी मदरसे में है भाई। हाँ नहीं ठीक है, उसी का पूछ रहा हूँ मैं। अरे देवबंदी में हनफी मेजोरिटी में यार। हाँ। वो उसमें सबसे मेन किताब कौन सी है? कुरान करीम। फिका की बात कर रहा हूँ। बुखारी शरीफ। नहीं फिर आप गलत है। हाँ फिर गलत है, आप झूठ बोल रहे हो। नहीं, बिल्कुल सही बता रहा हूँ भाई। नहीं इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ जितने मसाइल है सब तो अहादीस से है ना। नहीं सही हदीस आती है जो उनकी तरफ मंसूब की जाती है वो कौन सी किताब है? बहुत सारी किताब है। अल-अशबा व नज़ाइर है, रस्मुल मुफ्ती है, बदायुस सनाए है, कंजुद दकाइक है, अभी भी वो शरहुल नाम नहीं आ रहा बिकाया। जो मैं सुनना चाहता हूँ।
हाँ तुम हिदाया के बारे में पूछ रहे हो। हाय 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 भाई, ये पक्के आलिम साहब ही है भाई। अब मैं अब मैं पक्का मान सकता हूँ। यकीन हो गया? यकीन हो गया, अभी यकीन हो गया। चलो भाई खुदा पर यकीन आ जाए तुमको। नहीं खुदा एक्स हिंदू साहब, जी बताइए। आप एक संजीदगी के साथ जो है डिस्कशन करना चाहते हैं, क्योंकि अभी मजाक मस्ती बहुत हो गई है। संजीदगी के बिल्कुल साथ करना आप चाहता डिस्कशन हूं। करना चाहते हैं, ठीक है। इस्लाम, आप बताइए कि इस्लाम जो है वो यानी हमें इस्लाम क्यों कबूल करना चाहिए? इस्लाम जी बिल्कुल कबूल करना चाहिए। हर कोई तो मुसलमान है पूरी दुनिया वाले। अगर अभी हिंदू बोल रहे थे, अभी नहीं, मुसलमान बना दिए। तो सनातनी और इस्लाम में कोई फर्क नहीं है ना। ओए अब होए हम होए, लोगों ने मतलब आप बदल लिया सनातनी अलग मुसलमान बात। है? आप सनातनी मुसलमान नहीं हैं? नहीं, सनातन धर्म में भी एक नहीं नहीं, ईश्वर को एक माना मिनट, जाता है। आप एक मिनट को, एक्स हिंदू साहब, अभी आपने कहा सनातन ही इस्लाम है ना? और है ना? तो इस्लाम आप, ही सनातन है। हाँ, तो आप सनातनी मुस्लिम है ना? बिल्कुल। यार अभी थोड़ी देर पहले नहीं बोल रहे थे, अब हाँ बोला। ठीक है, आप नहीं एक सनातनी मुस्लिम है, ठीक है, इतना हम मान गए। ओके गाइस, एक नया फिरका आया है मार्केट में अभी, और वो है सनातनी मुस्लिम। ठीक है, ये एक नया फिरका मार्केट में आया है। अच्छा, अब ये बताइए कि इस्लाम क्यों कबूल करना चाहिए? इस्लाम, क्या अच्छाई है इस्लाम में? इस्लाम में क्या बुराई है आप बताइए। अगर हम लाइन अच्छाई लगा का दे अच्छाई। आपको, बुराइयों की लाइन लगा दे अभी। एक भी बुराई नहीं है। अच्छा ठीक है। हाँ इस्लाम जो इस्लाम जो खुदा का कॉन्सेप्ट देता है वही नॉनसेंसिकल है। क्यों? हाँ, वो इस वजह से कि इस्लाम आपको कहता है कि जो आपका खुदा है, ठीक है, वो उसके हाथ पैर है, ठीक है, उसका चेहरा है, हाथ पैर है, नहीं है? नहीं। अच्छा, अगर हम आपको बता दे तो उसका वो चेहरा, ताबील उसके है। हाथ पैर, इसकी आपको ताबील दलील है। देना पड़ेगा कुरान से कि जब अल्लाह कह रहा है कि उसका चेहरा है, तो अल्लाह से आपको साबित करना पड़ेगा पहले कि उसका हाथों वो पे आ चेहरा जाओ, नहीं है। पहले हाथों पे। चलिए हाथों पे आ जाते हैं सब, ठीक है। देखिए तफसीर पढ़ते हैं ना। नहीं, आपको तो कुरान से साबित करना पड़ेगा। ठीक है चलिए कुरानी से बताऊंगा। हाँ, कि हाथ से मुराद हाथ नहीं है। नहीं है। हाँ ठीक है, एडम हाथ वाली कोई आयत निकालो। मैं ले आता हूँ, मैं सरकार ले आता हूँ। यदुल्लाह कुरान चैप्टर मगलूल। नंबर, मैं वो पढ़ वाली के नहीं, सुना वो देता वाली हूँ। नहीं, वो वाली नहीं चाहिए मुझे, वो वाली नहीं चाहिए। आपको किसने कहा हाँ। मैं आपको आपकी मर्जी की आयत दूंगा? नहीं आपको किसने वो कहा? तो बताओ। नहीं, वही ना, तो चलो मैं आयत दूंगा। हाथ दीजिए। ओके। अच्छा, जब आप नहीं बोल रहे हैं तो आप म्यूट कर लीजिए, क्योंकि आपके वहां से एको हो रहा है। अच्छा, कॉल या इब्लीसु मा मनाअका अन तस्जुद लिमा खलक़तु बियदै। बियदैया अस्तगबरत अम हाँ, कुंत मिनल आलिम। हाँ। अचानक से दिखने लग गया। रट्टा लगाया हुआ है नहीं मैंने। अचानक से नहीं, पूरा याद है मुझे। हाँ, वो रट्टा लगाया हुआ ओए है होए मैंने होए कुरान। होए, क्या बात जबरदस्त। हाँ जी, यहाँ पे सर एक हाथ की बात हुई है, 2 की, 3 की, 4 की, कितने हाथों की बात हुई है? पहले ये बता दें फिर आगे चलिएगा। अपने हाथों से। नहीं, कितने, यहाँ पे कितने हाथों की बात हुई है, पहले ये बता दें। 2 हाथ। आपको अरबी का हाँ, 2 हाथों की बात हुई है यहाँ पे। चलिए सर, आप एक्सप्लेन करें आप। तो क्या मतलब? तो अल्लाह का हाथ। अच्छा हाथ किसको कहते? हाथ पाँव को कहते हैं सर। पहले हाथ का डेफिनेशन दीजिए। हाथ पाँव को कहते हैं ये देखो, हाथ देखो। नहीं देखा भाई, सीरियसली बात होनी चाहिए। तो यार हाथ, ये क्या, ये हाथ नहीं है, ये सीरियसली है। ये साहिल भाई नहीं है। दिखाओ हाथ। ये क्या है? अच्छा वो जो दिखा रहे हैं अपने हाथ से, वो हाथ ये मुराद हाथ नहीं नहीं है। वो हाथ मुराद नहीं है। अच्छा, अल्लाह से यही आपसे मैं यही सवाल किया था कि हाथ मुराद नहीं है, ये आपको अल्लाह से साबित करना पड़ेगा। अल्लाह बोल रहा हूँ कि मैं, अल्लाह बोल रहा हो कि जब मैं हाथ अपने बारे में कहूँ तो उससे मुराद हाथ नहीं है। प्लीज एक आयत पेश करें। यानी कुरान से साबित करना है कि अल्लाह का हाथ नहीं है, यही है ना? नहीं, यहाँ पे हाँ, यहाँ पे अल्लाह मियाँ क्या फरमा रहे हैं, देखो
ہم کانٹیکس کی اگر آپ بات کرو تو یہاں پہ کانٹیکس کلیئر ہے. جو آیت آپ دینے لگے تھے نا, مجھے پتا ہے وہاں پہ آپ جلیبی بنا سکتے تھے, اس لیے میں اس آیت میں نہیں گیا. ٹھیک ہے, چلیے آپ اگر سن لیں اب جواب سن لیں پورا, پھر آپ حجت تمام دیجیے گا 2 منٹ میں. میں بھی 2 منٹ بھی یوز کر لوں گا نا, میں 1 منٹ کر لیتا ہوں. چلیں, یہاں پہ اللہ ایکسپلیسٹلی کہہ رہا ہے کہ اللہ کہتا ہے, کس کو کہہ رہا ہے؟ ابلیس کو کہہ رہا ہے ہیلو ڈنگر سجدہ کر, تو نے کیوں نہیں کیا ایک ایسی تخلیق کے سامنے جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے شیطانوں کو اپنے ہاتھوں سے نہیں بنایا تھا اللہ نے, فرشتوں کو اپنے ہاتھوں سے نہیں بنایا تھا. شیطانوں اور فرشتوں کو اللہ نے اپنی قدرت سے ضرور بنایا ہوگا, ہاتھوں سے نہیں بنایا. آپ اس کو پاور کے رمزے میں بھی, طاقت کے رمزے میں بھی نہیں لے سکتے, قدرت کے رمزے میں بھی نہیں لے سکتے, کیونکہ فرشتے تخلیق ہو چکے ہوئے ہیں, جن تخلیق ہو چکے ہوئے ہیں. یہاں پہ اللہ ایکسپلیسٹلی بول رہا ہے جنوں کو, ابلیس جن کو, ہیلو بھائی ڈنگر سجدہ کیوں نہیں کیا تو نے, ان کو موقع دے سر اب ان کو. دیکھیے قرآن شریف میں ایک آیت ہے, لیس کمثلہ شیء, اللہ جیسی کوئی چیز نہیں ہے. قرآن شریف کی آیت ہے لا تدرکہ الابصار, اس کو آنکھیں نہیں دیکھ سکتی. قرآن شریف کی آیت ہے اللہ نور السماوات والارض, اللہ زمین آسمان کا نور ہے. تو یہ جو آیتیں ہیں, ان آیتوں کو, اور ان آپ نے جو آیت پڑھی ہے اس آیت کے بارے میں علماء نے لکھا ہے جب اللہ جیسی کوئی چیز ہے ہی نہیں تو ہم دنیا میں جس کو ہاتھ سمجھ رہے ہیں وہ ہاتھ اللہ کا نہیں ہے, ہم جس کو چہرہ سمجھ رہے ہیں وہ چہرہ اللہ کا نہیں ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم اللہ کا ہاتھ مانیں گے تو وہ ایک جگہ میں 2 منٹ نوٹ ڈاؤن ہو رہا ہے کیا ڈب؟ وہ ایک جگہ میں ہوگی, اور اللہ جگہ سے پاک ہے, سمجھ رہے ہیں. تو اس لیے اللہ کا ہاتھ بھی نہیں ہے, اللہ کی آنکھ بھی نہیں ہے. اللہ یعنی ہم جیسی, آپ یہ اللہ کی آنکھ ان کی شان کے مطابق ہے, اللہ کا ہاتھ ان کی شان کے مطابق ہے. بس ختم ہو گیا جی, تھینک یو, اینڈ آف ڈسکشن. سو اللہ کے ہاتھ ہیں, وہ کیسے ہیں یہ ہمیں نہیں معلوم, جو کیسے ہیں وہ ہمیں نہیں معلوم, لیکن اس کے ہاتھ ہیں. ہمارے انسانوں جیسے ہاتھ نہیں ہے لیکن ہیں, یہ آپ نے کہہ دیا, بات ختم. لیکن ہے کیسے ہیں یہ نہیں ہمیں پتا, ٹھیک ہے, لیکن ہاتھ تو ہے نا, بات ختم ہو گئی. 2 ہیں وہ بھی, 4 نہیں ہے. اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے ہاتھ نہیں ہے, انہوں نے کہا اللہ کے ہاتھ نہیں ہے. انہوں نے لاسٹ اسٹیٹمنٹ میں, اپنی ہی لاسٹ اسٹیٹمنٹ میں, حجت کے لاسٹ میں ایگری کر دیا کہ ہیں لیکن ہمیں نہیں پتا کیسے ہیں, تو ایگری ہو گئی بات. نہیں میری بات سنیے نا سر, ابھی آپ نے بولا ہے کہ ہاں ہاتھ ہے لیکن کیسے ہیں یہ نہیں ہمیں پتا, یہ آپ نے بھی بولا. نہیں سنیے, میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہاتھ ایک دفعہ سینٹنس بولنے کے بعد اسے آپ کہیں گے میرے کہنے کا مطلب ہے, یہ کیا طریقہ ہے بھائی؟ آپ بولنے نہیں دیں گے تو میں کیسے بولوں گا؟ کیونکہ آپ کو میں نے پہلے کہا نا کہ اللہ کا ہاتھ نہیں ہے. ہم پہلے پوچھا ہاتھ کے ڈیفینیشن بتاؤ, ہاتھ کسے کہتے ہیں, تو ساحل بھائی نے اپنا ہاتھ دکھا دیا, تو میں نے کہا یہ والا ہاتھ اللہ کا نہیں ہے. کون سا ہے ساحل کا ہاتھ اللہ کا ہے؟ ہاں, یہ جو انسان کا جو ہاتھ دکھایا گیا, اس لیے تو میں نے پوچھا ہاتھ کس کو کہتے ہیں. کس نے کہا ہے ساحل کا اللہ کا ہے؟ ساحل کا نہیں, ساحل نے جیسے, ساحل بھائی نے جیسے ہاتھ دکھایا, انسانوں جیسا ہاتھ ہے اللہ کا. ہاں تو انسان جیسا نہیں ہے, انسان جیسا نہیں ہے. ہاں انسان جیسا نہیں, پوری دنیا میں کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے. دنیا جیسا نہیں ہے, ایلین ہے اللہ, جس کا کسی کو نہیں پتا, ایلین ہے. نہیں ایلین کی بات الگ ہو گئی, چلو ایلین کیسے کہتے ہیں بھائی, وہ سائنس والی بات مجھے معلوم. ایلین کیسے کہتے ہیں نا, وہ سائنس والی بات مجھے معلوم نہیں ہے, بتا رہا ہوں. ایلین کس میں ہے, کس گروہ میں ہے, کس میں نہیں ہے, کس پلینٹ میں ہے, کہاں سے امریکہ میں آ رہا ہے یا نہیں, وہ نیوز نیشن والے. ایلین ایک ایسی چیز ہوتی ہے جس کا ہم کو پتہ نہیں ہوتا ہے. ہوئے کیا بات ٹھیک ہے, ایلین ایک ایکرونم ہے, ایڈولسنٹ لیونگ ان ایٹرنل نیونس. ہمیں نہیں پتا اس کا, کوئی نیو آبجیکٹ ہے, کوئی نیو چیز ہے, ہمیں نہیں پتا اس کا ہے, کیسا ہے پتا نہیں, کیسا چہرہ ہے پتا نہیں, کیسے ہاتھ ہے پتا نہیں, کیسی ٹانگیں ہیں پتا نہیں ہے. اللہ کے لیے نا, نہیں بھائی تمہارے نام سے کیوں پکاروں گا, میرا جو نام ہے وہی اچھا ہے نا. نہیں, اللہ کا نام اللہ ہی رہے گا, لیکن اللہ کو اگر ہم کلاسیفائی کریں, دیکھو انسان اللہ وہ ہے اسلام میں جو ہے
डेफिनेशन ये है कि अल्लाह वो ज़ात है जो उन एलियन है। जैसी कोई चीज हाँ ना, दुनिया तो में नहीं एलियन है है। ना, यही तो एलियन की डेफिनेशन है। भाई अल्लाह के एलियन लिए वगैरह alien तुम है। मान लो, हमको मानने की मतलब अल्लाह नहीं, एलियन है, अल्लाह आदम, को ये कहना एलियन चाह रहे हैं। एलियन वगैरह क्यों कहूंगा, वो दूसरे प्लेनेट में रहता है, हमारे इसमें नहीं नहीं नहीं, यार। अल्लाह अरे तो हर अरे जगह प्लेनेट का कोई ताल्लुक नहीं है एलियन एलियन टर्मिनोलॉजी के साथ। मालूम नहीं प्लेनेट भाई, का कोई साइंस ताल्लुक की नहीं है। बात मुझे बता, वो न्यूज नेशन वाले से मालूम कर लेना भाई। अरे मैं तुम बोल तो रहा हूँ जाते हो ना, अल्लाह एक एलियन है। तो तुम बोलो ना। बोला तो है अल्लाह एक एलियन है, तुमको और तो बोला है। बोला तो है। तुमको बोलने से कौन मना कर रहा है? यार तुम क्या हो यार। अल्लाह यार, एक नया जो हमारे सनातनी मुस्लिम भाई है, एक नया फिरका है, और इन्होंने आज साबित किया कि अल्लाह ही एलियन है, यानी एलियन ही अल्लाह है ना। ये बात तो साबित हो गई, लेकिन ये बात भी साबित हो गई उनकी बात से, उन्होंने खुद कॉन्ट्रडिक्ट किया है कि अल्लाह के हाथ है लेकिन हमारे जैसे हाथ नहीं है। यानी हमारी 5 उंगली हो सकता है, अल्लाह की जो है वो 10 उंगलियां हो एक हाथ में, या 15 उंगलियां हो, जो भी हो, जैसा भी हो, लेकिन उसके हाथ तो है। तो अब जो पहला जो हमारा एतराज था कि अल्लाह जो है उसके हाथ है, एक खुदा के हाथ है, तो वो खुदा कैसे हो सकता है? तो इस बात के हिसाब से अल्लाह खुदा नहीं हो सकता है। क्या कहते हो एडम? सर साबित हो गया, साबित हो गया। अब मेरा इनसे दूसरा सवाल है, देखें, क्या अल्लाह किसी भी चीज का रूप धारण कर सकता है? अच्छा, इनको अनम्यूट करना पड़ेगा, एक मिनट को। हेलो जी, क्या अल्लाह किसी भी चीज का रूप धारण कर सकता है? हाँ नहीं, वो कॉन्सेप्ट हमारे मजहब में नहीं है। वो यानी कि जो अल्लाह ब्रह्मा की शक्ल में आ गए, विष्णु की शक्ल में आ गए, वो हमारा इसमें नहीं है। नहीं नहीं, तो इसका मतलब है अल्लाह लिमिटेड है अपनी हमारा जो एबिलिटीज के है अंदर। अल्लाह अपनी एबिलिटीज में लिमिटेड है। नहीं, लिमिट नहीं है, अभी आपने कहा वो एक काम नहीं कर अनलिमिट है। अभी आपने बताया कि दुनिया में एक ऐसा काम है जो अल्लाह नहीं कर सकता, यानी कि वो रूप धारण नहीं कर सकता। तो इसका मतलब है अल्लाह लिमिटेड है अपनी एबिलिटीज नहीं नहीं नहीं, किसी आदमी से अगर कहा जाए कि एक आदमी पढ़ा लिखा है, तो उससे कहा जाए कि तुम सब कुछ कर सकते हो, बोला हाँ हम कर सकते हैं, तो तुम जाहिल मान के दिखाओ, तो वो जाहिल कैसे बनेगा? वो तो पढ़ा लिखा है, वो मूर्ख कैसे बनेगा? तो ये कहता है भाई, ये कहता हूँ कि भाई वो उसके अंदर एबिलिटी नहीं है जाहिल बनने की, ये तो बेवकूफ वाली बात हो गई। वो गई तो ना। इंसान है ना, इंसान लिमिटेड होता है अपनी एबिलिटीज के अंदर। नहीं नहीं, मैं एक बात बता रहा हूँ, मैं एक बात बता रहा हूँ कि इंसान, क्योंकि इंसान के वो साथ अगर कैसे इस कर तरह सकते हो? इंसान देखो, इंसान अपनी एबिलिटीज में लिमिटेड है कि नहीं? तो अल्लाह सुपर पावर है इंसान से भी, तो उनके बारे में अगर कहा जाए कि वो मूर्ख नहीं बन सकते, तो ये तो खुद मूर्ख वाली बात है। तो यानी कि आपके मुताबिक अल्लाह जो है वो सिर्फ सुपर पावर है। एक पढ़े लिखे आदमी से अगर कहा जाए कि तुम मूर्ख नहीं बन सकते हो, ये कोई बात हुई? अरे भाई वो क्यों मूर्ख बनेगा? सर सवाल सुने, सर सवाल सुने, सवाल सुने। इंसान जो होता है ना, वो लिमिटेड होता है, अनलिमिटेड नहीं है। हाँ, अल्लाह अनलिमिटेड है, मानते हो? हाँ बिल्कुल। और अगर अनलिमिटेड पावर कोई ऐसा काम कर सके जो वो नहीं कर सकता, इसका मतलब है वो अपनी कैपेबिलिटी में लिमिटेड है। नहीं, वो करने की क्या जरूरत है? एक एजुकेटेड को अगर अल्लाह रूप धारण कर सकता है कि नहीं? अगर नहीं कर सकता तो लिमिटेड है भाई, जरूरत की बात नहीं है। नहीं, रूप धारण करने की क्या जरूरत है? रूप धारण करने की क्या जरूरत है? हो या ना हो, कर सकता है कि नहीं? अल्लाह तो हर कुछ कर सकता है, लेकिन अल्लाह को करने की क्या जरूरत है? अभी आपने कहा नहीं कर सकता रूप धारण, अभी आपने कहा मूर्ख नहीं बन सकता। नहीं नहीं, वो कहने का मतलब ये है कि अल्लाह ताला रूप धारण नहीं करते। यार साहिल मुझे एक बात बता यार, बात यार ये बार बार पहले एक बात करने के बाद अपनी बात से बदल क्यों जाता है यार? ये कॉन्ट्रडिक्ट पहले कुछ कहते फिर कुछ कहते हैं, क्या चक्कर क्या है इसके साथ? इसको खुद नहीं पता क्या बोल रहे हैं भाई। तुम लोग जो है ना, सवाल सिर्फ बात इधर उधर घुमाते हो। हर कोई जो बात कहने का मतलब होता है ना, हर कोई को कहने का मतलब होता है, जो कुछ भी कहता है। क्या तो मतलब? पहले कहो फिर उसके बाद मतलब कुछ और होता है, जो कहते हो उसके बाद मतलब उसका ऑपोजिट हो जाता है। क्या चक्कर है? हम तो इंसान है ना, हमारे अंदर इतनी एबिलिटी नहीं है कि हम एक बात में
एक ही मर्तबा बोले और उस बात को समझा दे और सब कुछ मतलब नहीं, सेंटेंस बोलने के बाद बदलते हो तुम? नहीं, वो तो हर कोई चलो दोबारा मंत्री से लोग पूछते भी बोलते हैं। क्या अल्लाह रूप धारण कर सकता है? अल्लाह रूप धारण करेंगे क्यों, पहले बताओ। कर सकता है कि नहीं? नहीं करेंगे क्यों, पहले बताओ। एलिमेंट कर सकता है कि नहीं? मैंने तो तुमको मिसाल दी है यार, तुम समझते नहीं। एक जाहिल, एक पढ़े लिखे आदमी से कह रहे हो कि तुम अनपढ़ बन सकते हो कि नहीं। फिर इंसानों की बात, अल्लाह को इंसानों से कंपेयर करना शुरू कर दूं, अल्लाह के हाथ इंसानों जैसे बना दूं? यार इंसानों से तो मिसाल तो फिर दी जा कंपेयर भी नहीं कर सकते, फिर कंपेयर भी नहीं कर सकते अल्लाह से। तो मुझे ये चलो बताओ, ये टॉपिक, मुझे ये बताओ, अल्लाह बात- रूप धारण कर सकता है कि नहीं, ये बताओ। अल्लाह रूप धारण नहीं करते हैं, नहीं कर सकता ना? नहीं करते। कर सकने की बात अलग है। कहाँ लिखा है कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? दिखाओ, इस्लाम का अकीदा है। दिखाओ कहाँ लिखा है, कहाँ कुरान में कहाँ लिखा है? इस्लाम का अकीदा है, ला तुदरिकुल अबसार, क्या लिखा? ये कुरान में आंखें कहाँ है? उसको नहीं देख सकती है। रूप धारण आंखें- जब करेंगे तो आंखें देख लेगी ना। आंखें देखी अल्लाह ने? अल्लाह को देखा लोगों ने? क़यामत के दिन भी देखेंगे? क़यामत के दिन देखेंगे, वो दुनिया से परे है ना। क्या मतलब? और अल्लाह को देखा जा सकता है ना? फिजिकल ऑब्जेक्ट है ना अल्लाह? नहीं, वहाँ अल्लाह को जरूर देखा, रूयत बारी होगी, वो तो है कुरान शरीफ में है। तो फिर क्या मरने के बाद अल्लाह का फिजिकल है या दीदार, नहीं? अल्लाह फिजिकल हुआ ना, इसका मतलब है? नहीं वो इस वर्ल्ड की बात नहीं है, भाई वो मरने के बाद। अब किसी भी वर्ल्ड में देखो, तो मरने limited के बाद जो है दुनिया ऐसी नहीं रहेगी या रहेगी, वो अल्लाह को मालूम है ना। अरे डज नॉट मैटर, जैसी भी रहे फिजिकल है ना अल्लाह, वही देखोगे ना। नहीं, फिजिकल है या नहीं है वो उस वक्त पता चलेगा जब हमारी मौत आ जाएगी। उससे पहले हम कैसे कह सकते हैं? लिखा हुआ है ना, देखोगे, अगर देखोगे तो फिजिकल होगा तो देखोगे ना, नहीं तो नहीं देख सकते। अरे भाई उस वक्त हमारी आंख ऐसी होगी या नहीं, वो अल्लाह को मालूम अरे है। जैसी भी होगी, फिजिकल होगा तो देखोगे ना। हवा नहीं सकते ना। नहीं, वो उस वक्त की बात है, उस वक्त फिजिकल होगी या नहीं, अल्लाह की जात फिजिकल होगी या नहीं, वो अरे अल्लाह को कैसे मालूम। नहीं फिजिकल होगी? जब आपने वहां पे एवरलास्टिंग सेक्स वर्जन के साथ सेक्स करना है तो फिजिकल ऑब्जेक्ट आपका भी होगा ना। तो फिर उसको अल्लाह को जब देखेंगे तो अल्लाह भी फिजिकल होगा ना। हमारा होगा, वो आखिरत की बात है। आखिरत में हमारा होगा ना फिजिकल। आखिरत के बारे में तो हम बितफसील नहीं बता सकते। हाँ, लेकिन फिजिकल आप तो फिजिकल होगे ना। नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बता कर गया है कि फिजिकल होगा या नहीं। आप भाई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तो बताया ना कि उसे देखोगे तो उसका फिजिकल होना जरूरी है। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कह दिया हमने उसको मान लिया। भाई अंधभक्त ये नहीं पूछ रहा, ये पूछ रहा हूँ। अंधभक्त नहीं, बिल्कुल अंधभक्त हूँ, इस सिलसिले में कोई बात नहीं। तो मामला ही खत्म है ना फिर। अंधभक्त, हम तो यही हमेशा आपको बताना चाहते हैं कि आप एक अंधभक्त और एक अंधविश्वासी होते हो मुसलमान। नहीं, अंधविश्वासी नहीं होते हैं। आपको लगता है अंधभक्त है, आपको लगता है अंधभक्त है। अंधविश्वासी नहीं है आप? बिल्कुल नहीं हो। अच्छा बताइए, लेकिन अंधविश्वासी नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कह दिया वो आखिरी बात है। हाँ वही कह रहा हूँ, वही। अच्छा वही खुद की आखिरी बात बात तो ये इंसान कॉन्ट्रडिक्ट करते रहता है यार। आप सोचो। नहीं भाई, अच्छा एक मिनट भाई, एक मिनट, मेरे को एक बात बताओ। जो हरा रसूलुल्लाह- चश्मा पहने, हाँ बोलिए। आलिम साहब सुनो, हाँ मैं आपको बोलिए। म्यूट कर रहा हूँ यार, नहीं तो सर दर्द कर दोगे आप। रसूलुल्लाह मेराज के वक्त 7 आसमान पे जाके आए, ठीक है, क्रॉस करके। कुछ ही पल में, ठीक है, कुछ ही पल में अल्लाह से मिलके आए। आप इसको साबित कर सकते हो साइंटिफिकली या लॉजिकली? क्या आप इसको साबित कर सकते हो लॉजिकली या साइंटिफिकली? हेलो, अरे क्या हुआ, चला गया इंटरनेट? हेलो, हाँ सुन रहे हैं? हाँ सुन रहे हैं। साइंस तो अभी तो उतनी तरक्की नहीं की है जितनी की है, तो जहां तक मुझे रसूलुल्लाह के जानकारी है। जमाने में आप ये कहना चाह रहे हैं कि रसूलुल्लाह के जमाने में एक ऐसा यान था, अंतरयान कहते हैं उसको, अंतरयान ही कहते हैं ना यार, जो स्पेस में जाती है, उसको हिंदी में क्या कहते हैं? तो आप ये कह रहे हैं कि रसूलुल्लाह के पास एक ऐसा अंतरयान था जिससे वो कुछ ही पल में 7 आसमान के ऊपर जाके अल्लाह से मिलके वो पूरा मामला करके रिटर्न भी आ गए थे। बिल्कुल, वो अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ था। सुभान अल्लाह। भाई के लिए, भाई की अकल के लिए ताली हो जाए। यानी रसूलुल्लाह के पास साइंटिफिक टेक्नोलॉजी थी।
اچھا ایک ٹیکنالوجی اور دیکھتے ہیں، ایک ٹیکنالوجی کی کیا ضرورت ہے؟ ایک ٹیکنالوجی اور دیکھتے ہیں. یار آپ کو پتا ہے سلمان صاحب کا واقعہ؟ سن لو تم انسان ہو تو انسان کے حساب سے سوچتے ہو. ہاں یہ اچھا آپ کیسے سوچتے ہو؟ کیوں نہیں سوچتے ہو کہ وہ اللہ کے رسول ہیں؟ ہاں تو وہ اللہ کے رسول ہیں ہاں تو رسول اللہ کے لیے تو ہر چیز ممکن ہے نا. ایگزیکٹلی وہ بالکل. ممکن چیز جو ہے اس کو آپ ثابت نہیں کر سکتے ہو، آپ نے دیکھا نہیں ہے، بس آپ کا ایمان ہے، آپ کا بس وشواس ہے اس پہ. جیسے حضرت ابو بکر کا تھا، جب ان سے سوال کیا گیا کہ بھائی ایک شخص کہتا ہے کہ وہ کچھ ہی پل میں یہاں سے وہاں جا کے آیا، پھر وہاں سے آسمان جا کے آیا، تو انہوں نے کہا کس نے کہا؟ تو جب وہ جو لوگ تھے انہوں نے کہا کہ آپ کا جو دوست ہے وہ ایسا کہتا ہے. تو حضرت ابو بکر کہتے ہیں کہ اگر محمد نے ایسا کہا ہے تو سچ کہا ہے، کیونکہ ان کا ایمان تھا. تو اسی طریقے سے آپ کا بھی بس ایمان ہے، اس وجہ سے آپ مان رہے ہیں نا کہ کیونکہ وہ رسول اللہ تھے تو جا کے آ سکتے تھے. صحیح؟ سبحان اللہ. سنو سبحان اللہ. ساتھی ہے ابو بکر، اب ساتھی نے ایسا کیوں ایمان رکھ لیا؟ کیوں ایسا اندھ بھکت ہوگا؟ ضرور انہوں نے ان کی سچائی کو دیکھا. اندھ وشواسی نہیں، سچائی نہیں، اندھ وشواسی. آپ بھی اندھ وشواسی ہو، سنو میری بات، آپ بھی اندھ وشواسی ہو ہر ایک معاملے میں، اور مسلمان ہوتا ہی اندھ وشواسی ہے، اور ہم بار بار یہ ثابت کرتے ہیں. اور کئی سارے لوگ جو ہے وہ سچے ہوتے ہیں اور یہ مانتے ہیں کہ ہاں ہم اندھ وشواسی، ہم ثابت نہیں کر سکتے. رسول اللہ کی معراج کی جو ٹرپ تھی، اب پتہ نہیں کلیئر ٹرپ سے کروایا تھا انہوں نے بک، یا پھر کیا کہتے ہیں اس کو، گو ایبیبو سے کروایا تھا، کدھر سے ٹرپ انہوں نے وہ بک کیا تھا وہ پتہ نہیں، لیکن جو ان کی ٹرپ تھی معراج والی، اس کو آپ ثابت نہیں کر سکتے ہو. اس پہ آپ کو وشواس کرنا ہے، یقین کرنا ہے. اور جو چیز ثابت نہیں کر سکتے پھر بھی آپ یقین کرتے ہو، اسی کو اندھ وشواسی کہتے ہیں. آپ اندھ وشواسی ہو. اندھ وشواسی نہیں، اندھ وشواسی نہیں ہے. ہاں وہ پھر مکہ ثابت والوں کریے، نے رسول اللہ کی ٹرپ ثابت کریے. جب صبح انہوں نے یہ بات کہی تو مکہ والوں نے پوچھا کہ اس کے وہ جو بیت المقدس میں آپ نے نماز پڑھائی تو اس کے کتنے دروازے تھے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہیں سے بتا دیا تھا. حالانکہ کبھی بھی کتنے تھے وہ جتنے بھی تھے کتنے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی دیکھا بھی نہیں تھا بیت المقدس. وہ تو ابھی تک بنی بھی نہیں ہوئی تھی. سنو وہ تو محمد کے مرنے کے بعد بنی تھی. سن لو بھائی یار. بھائی وہی تو کہہ رہا ہوں، ایک آدمی دعویٰ کر رہا، تھی. ایک آدمی دعویٰ کر رہا کہ میں دلی گیا تھا. اب دوسرے گاؤں والے پوچھ رہے ہیں کہ تو دلی گیا تھا تو بتا دلی میں کیا کیا ہے. تو اگر وہ یہاں سے بتا دے تو گاؤں والوں کو یقین آئے گا کہ نہیں؟ جب گاؤں والے بھی وہاں نہیں گئے تھے، جب گاؤں میں سے بھی کوئی دلی نہیں گیا اور کوئی بھی دلی نہیں گیا تو کسی گاؤں والے کو کیسے پتہ لگے گا تو جھوٹ بول رہا ہے سچ بول رہا ہے؟ نہیں، اور گاؤں دوسرا والے کہ یہ انسان کبھی جا کے آیا ہو. نہیں سنو میری بات، ہو سکتا ہے نا کہ یہ انسان جا کے آیا ہو، کیونکہ رسول اللہ جو ہے وہ کئی ٹرپ مارے ہیں. سودا، یہ کیا نام ہے ان کا، خدیجہ جو ہے ان کا بزنس وہ کرنے کے لیے. ساحل ایک سیکنڈ، مسجد اقصی تو بنی نہیں ہوئی ابھی. ہاں چلو محمد اس کے پہ ان مرنے سے کے 6 سال بعد ڈسکشن کر لو. بنی تھی. نمبر 1. نمبر دوسری بات، کتنے دروازے تھے؟ ابے جو محمد نے دروازے بتائے اس کے مطابق بنا لیے ہوں گے بعد میں دروازے. مسجد اقصی تو تھی ہی نہیں تب. نہیں مسجد اقصی تھی، مسجد اقصی تھی بھائی. کوئی ایک ہسٹوریکل ایویڈنس دے دے مسجد اقصی کے ہونے کا. یار ثابت کرو. وہ جو 17 مہینہ نماز پڑھے تھے بیت المقدس کی طرف رک کر کے. مسجد اقصی بلٹ. تو مسجد اقصی نہیں تھی. کوشچن آپ بولو ایڈم، پھر ان کو جواب دینے کا موقع دیتا ہوں. مسجد اقصی کس سن میں بنی تھی ذرا بتا دیں. مسجد اقصی حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنایا تھا، اس سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنایا. کس سن کے بعد؟ 4100 سال پہلے. ابے وہ ٹیمپل ہے، یہ دیکھیے، دیکھ میں دکھاتا ہوں میرا پیارا بچہ. ارے یار تم وہ تصویر دکھا کے کیا فائدہ؟ یہ ذرا اسکرین دکھائیں میری، یہ لے اسکرین دکھائیں. اوکے، یہ جناب آپ کے پاس ہے مسجد اقصی ٹاپ پہ، یہ پہاڑی کی ٹاپ پہ ہے مسجد الاقصی. ٹھیک ہے، یہ مسجد اقصی ہے. یہ آپ کا ہے ڈوم آف دی روک. ڈوم آف دی روک بنا 705 کے اندر، 705 عیسوی میں. مسجد اقصی بنی محمد مراد 632 میں. سب سے پہلے جب اس پہ اٹیک کیا یہاں پہ مسجد اقصی بنائی، کب بنائی؟ 637 میں، 637 کے اندر. جو ٹیمپل کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ٹیمپل یہاں سے نیچے ہے کہیں پہ، کدھر ہے یار؟ جیروسلم ٹیمپل. ایک سیکنڈ، یہ مسجد اقصی موسٹ ڈائریکشن لیتے ہیں
اس کی ٹیمپل JU کیا یار ٹیمپل ماؤنٹ جیروسلم کدھر ہے؟ نہیں یار کدھر ہے ٹیمپل ماؤنٹ؟ ٹیمپل کدھر ہے یار؟ ٹیمپل نیچے ہے بتائیے مجھے پتا ہے کدھر ہے. دب لیتے ہیں یہ بھی کہیں ہونا چاہیے نیچے. 1.5 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے ان دونوں کے درمیان. یہ دیکھو یہ ویسٹ وال ہے نا نیچے والی سائڈ پہ, یہ ویسٹ وال ہے نیچے اور اوپر مسجد الاقصی ہے, تو ٹیمپل یہاں پہ کہیں بھی ہے نیچے. ٹھیک ہے, تو مجھے بتائیں کہ مسجد اقصی میں محمد کیسے چلا گیا جبکہ وہ بنی نہیں ہوئی تھی؟ بتائیں ذرا. بنی ہوئی نہیں تھی تو تمہارے پاس کیا دلیل ہے؟ میرے پاس دلیل ہے, میرے بخاری پاس کی یہ حدیث. دلیل ہے, میرے پاس یہ دلیل ہے کہ سارے کے سارے ہسٹورین لکھ رہے ہیں کہ مسجد اقصی کب بنی. اس کو کلک کرو, یہ کلک کیا, یہ کلک کیا, ارے یار اس میں گئے, اس میں کلک, ہسٹورین کو کیا پتا ہے؟ ہسٹورین سارے ہوئے پاگل ہوئے ہو ہوئے بچے. ہوئے ہوئے ہوئے. ان کو کیا پتا, ان کے پاس ارے باپ رے باپ, یادی بول رہا ہے ہسٹورین کو کیا پتا ہے. میں مانوں گا رسول اللہ کی, میں مانوں گا بخاری کی. اسی وجہ سے ہم اندھ وشواسی آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس آپ کے علاوہ باہر سے کوئی ایکسٹرنل کوئی ثبوت آپ کے پاس نہیں ہے, اسی لیے آپ اندھ وشواسی ہے. مولانا صاحب ہاں بھائی سن لو ایک بات. جیسے کہ کسی ہسٹورین نے کہہ دیا کہ یہاں کے کون شاہجہان بادشاہ تھے, اب میں انکار کرتا ہوں کہ نہیں تھے, تو وہ پروف کریں گے, وہ بکس لا کر دکھائیں گے, ہے نا. لیکن بکس میں وہ میں اگر ان سے پوچھ لوں کہ یہ غلط لکھا ہوا ہے, تمہارے پاس صحیح ثبوت کہاں ہے, تو وہ ثابت نہیں کر سکتے. یہ سامنے کی بات بتا رہا ہوں. دنیا کی لیکن ہسٹری بولتی ہے کنگر کہ مسجد اقصی نہیں بنی ہوئی تھی. پوری دنیا کی ہسٹری بولتی ہے, ساری دنیا بولتی ہے بھائی. یا اللہ پاگل ہو گئے, بولنا پاگل ہو گئے. اور ہمارے پاس جو ہے نا آتھینٹک حدیث ہے. ہم ہر حدیث کے وہ بتا سکتے ہیں کہ کیسے کس نے سنا, کہاں سے سنا, ساری باتیں ساری ڈیٹیلز ہیں اس میں. کوئی اسی لیے تم جیسے ایکس مسلم یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے ہے, سمجھ رہے ہو. یہ تو یہ جیسے یار آواز ان کی کتنی ایکو ہو رہی ہے یار. یار مجھے رونا آ رہا ہے یار, مجھے رونا آ رہا ہے. ایڈم سے یہ سازش جو ہے نا آج کے زمانے کی نہیں ہے, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی ہے. ایکس مسلم کی بات جو ہے نا, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن شریف کی آیت نازل ہوئی تھی. وقالت طائفة من اهل الكتاب آمنوا بالذي انزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. یہ آیت ترجمہ دیکھ لینا بھائی. تو یہ سازش تھی, اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتایا صحابہ اکرام نے زبانی یاد کی اور پھر صحابہ نے تابعین کو دیا تھا. او صاحب ایک منٹ رکو. جی یہ بخاری جو ہے یا مسلم ہے, رکو ان کو میوٹ کرنا پڑے گا. یہ بخاری مسلم یہ تو بعد کے زمانے میں لکھی گئی ہے, ٹھیک ہے. تو بالکل اس بات کی ممکن ہے کہ انہوں نے یعنی ان کو جو ڈسکرپشن بعد میں ملا تھا اس حساب سے انہوں نے حدیثوں میں ایڈ کیا. میں آپ سے پھر سے بیک ٹو سیم کوشچن پہ جاتا ہوں کہ ایک انسان ٹریول کر کے 7ویں آسمان کو کراس کر کے, جہاں پہ آکسیجن بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے, کیا ایک انسان ٹریول کر کے جا سکتا ہے 7 آسمان کو کراس کر کے؟ کیا آپ اس کو ثابت کر سکتے ہو؟ یار اس میں آکسیجن ماسک بھی ہوگا نا گھوڑے میں؟ نہیں دیکھو, سائنس سے اگر تم سمجھنا چاہتے ہو تو اس حساب سے تو پوری دنیا میں کوئی بھی مذہب ایگزسٹ نہیں کرتا. نہیں, باقی کا چھوڑ دو. آپ کا مذہب سائنس کے حساب سے اسلام پر وار کرو. ثابت رکو یار پلیز, ابھی یہ صحیح چیز پہ آئے ایک دم. یعنی کیا آپ مانتے ہیں کہ سائنس کے حساب سے آپ کے رسول اللہ نے جو اتنی بڑی بونگی ماری ہے ادھر, وہ ثابت نہیں ہو سکتا ہے, وہ بالکل سائنس کے حساب سے غلط بات ہے, کیا آپ مانتے ہو؟ نہیں بھائی, سائنس وہاں تک پہنچا نہیں ہے نا. سائنس نہیں پہنچا وہاں تک یار. نہیں, سائنس سے تو ابھی آسمان کو ڈھونڈ نہیں پایا, ابھی تو چاندی. اچھا, مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں, ایک منٹ, سائنس وہاں تک نہیں پہنچا, مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک انسان, یعنی ایک انسان وہ آسمان کے اوپر جا کے اسپیس میں جا کے بنا آکسیجن کے, یہ ایک ایسا انسان تھا جو بنا آکسیجن کے بھی زندہ رہ سکتے تھے, آپ یہ کہنا چاہ رہے؟ اور ان کے پاس جو ان کا جو گھوڑا تھا
وہ ٹائم پہ ایک ایسا گھوڑا مطلب پرجاتی اس کی چلتی تھی جو آسمان پہ گھوڑا یا گدھے کے بیچ میں جو تھا تو وہ آسمان کے اوپر اڑ سکتا تھا. آپ یہ کہنا چاہ رہے؟ وہ گھوڑا دنیا کا گھوڑا نہیں تھا, وہ جنت سے لایا گیا تھا. اچھا ایک اور بات بتا دیں, وہ حضرت سلیمان کے پاس اورن کھٹولا بھی تھا نا؟ حضرت سلیمان کے بارے میں اتنا معلوم نہیں ہے, قرآن میں اتنا نہیں بتایا گیا. قرآن میں لکھا ہوا نا اورن کھٹولے کا, جس کے اوپر وہ ساری فوج رکھ لیتا تھا, لکڑی کا اورن کھٹولا. ہاں وہ تو تھا نا, عرش تھا, ہاں تخت اورن کھٹولا. لیکن وہ تخت کتنا بڑا تھا؟ اتنا بڑا تھا کہ اس کے تمام فوجی, تمام اونٹ, تمام گھوڑے اور تمام لڑائی کا سامان سب کچھ اس کے اوپر آ جاتا تھا. اتنا معلوم نہیں ہے, اتنی تفصیل سے ہم کو قرآن شریف میں نہیں بتایا گیا. اچھا کتنی تفصیل میں بتایا گیا؟ ہاں وہ ایک تخت تھا جس میں وہ سوار ہوتے تھے, اڑتے تھے, اڑتے ہوئے جاتے تھے ہیں. یعنی کہ ایروپلین حضرت سلیمان کے زمانے میں تھا؟ نہیں, ایروپلین تو لوگوں کا بنایا ہوا ہے نا, وہ اللہ کی طرف سے دیا. اچھا وہ اللہ کی طرف سے دیا. اچھا ایروپلین اللہ والا ایروپلین تھا. وہ سیم ڈے ڈیلیوری گھوڑا تھا وہ پورا جنت سے جو آیا تھا. ارے بھائی حضرت سلیمان اڑتے پھر رہے ہیں بھائی, یہ بھی تو دیکھیں آپ. اورن کھٹولا تھا تو سلیمان کے پاس بھی تھا. سلیمان کا, لیکن وہ جو ہے نا صاحب دیکھیے آپ اتنے بڑے یعنی مذاقیہ بن گئے ہیں. مذاق مطلب آپ کا اتنا بڑا مذاق بن رہا ہے ابھی اور آپ کے اسلام کا, کہ آپ دیکھیں کہ یہ جو فیری ٹیل میں آپ جو وشواس رکھتے ہیں, یقین رکھتے ہیں, آپ کا عقیدہ ہے, یہ اس بات کی علامت ہے, اس بات کی دلیل ہے کہ آپ لوگ اندھ وشواسی ہے. یہ کوئی چیز ثابت نہیں ہو سکتی. کوئی انسان نہیں تھا جو اڑتا تھا یا آسمان کے چکر جو ہے وہ لگا کے آسمان کے اوپر سپیس میں جا کے آ سکتا تھا. یہ آپ لوگوں کو اس لیے آپ کو ماننا پڑتا ہے کیونکہ آپ کا اسلام یہ کہتا ہے, آپ کے رسول اللہ نے یہ کہا ہے, اس لیے آپ اندھ وشواسی ہو, اور اسی وجہ سے ہم اسلام کو قبول نہیں کرتے. میرے بھائی آپ سے پھر کبھی بات ہوگی دوسرے کسی ٹاپک پر. باقی مومن ہیں, کیونکہ سنو میری بات, 1 بجے تک مجھے سٹریم کلوز کرنا ہے, کیونکہ زیادہ لمبی سٹریم میں میری حالت خراب ہو جاتی ہے, بیک پین سٹارٹ ہو جاتا ہے, تو ہم زیادہ لمبی سٹریم نہیں کر سکتے. آپ نے لاسٹ بات رکھنا ہے, پھر ہم باقیوں کو موقع دیں گے. دیکھیے ساحل بھائی, آپ لوگ جیسے جو ہے نا پوری دنیا والوں کو آج سے نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے بلکہ ان سے آگے سے بھی آپ لوگ دنیا والوں کو سمجھا رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی یہ سب خدا وغیرہ کچھ نہیں ہے. لیکن عجیب بات ہے کہ پوری دنیا والے خدائی پر یقین کرتے ہیں, چاہے کسی بھی دھرم کی شکل میں. ارے خدا پہ کرنے دو یار, کوئی پرابلم نہیں. آج ہی پریتی میم بول رہی تھی, ان کے اسٹریم میں گیا تھا, یار سب مسلمان بڑے بڑے ڈاکٹر, سائنٹسٹ, یہ لوگ بھی اسلام کو قبول کرتے ہیں. پتا نہیں آپ لوگوں کی کوشش کب کامیاب ہوگی. یہ دیکھو یہ فری تھنکر, او جناب یہ جو فری تھنکر ابھی بیٹھے ہیں نا, یہ بھی آپ ہی کی طرح کسی زمانے میں آ کر اسلام کا دفاع کرتے تھے. ہماری سٹریم دیکھا انہوں نے, ان کی آنکھیں کھلی اور اسلام سے باہر نکل گئے. تو جلد ہی ہم امید کرتے ہیں کہ وہ مسلمان ہے. یار رکو یار ذرا, جلد ہی ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کی بھی آنکھیں کھلیں گی, اور آپ جو دفاع کرنے آئے ہیں ایک دن آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کے کسی دوسرے کٹر مومن یا اندھ وشواسی مومن کا آپ ذہن کھولیں گے. ہمیں یہ امید ہے, آپ انتظار کرتے رہیے. ہم کو دیکھ کے کئی سارے لوگوں کا ذہن کھلتا ہے, ایک دن آپ کا بھی کھلے گا, کوئی مشکل نہیں. روزانہ عامر بھائی کی اس میں اسٹریم میں روزانہ مسلمان ہو رہے ہیں, تو کیا پھر کبوتر گیری شروع. کبوتر گیری نہیں, آج ہی دیکھ رہا تھا کئی ایکس ہندو ہے. کبوتر گیری شروع. تو کیا وجہ ہے؟ آپ لوگ اتنی کوشش کر رہے ہیں, اور آج سے نہیں 1400 سال سے کوشش کر رہے ہیں, لیکن مسلمان آپ کو اپوسٹیسی ریٹ پتا ہے کیا؟ کون سے کبھی پڑھا ہے, کبھی انٹرنیٹ کھنگالا ہے, کبھی پیو ریسرچ پڑھا ہے؟ اپوسٹیسی ریٹ کتنا ہے, گلف میں کتنا ہے, ویسٹ میں کتنا ہے, کبھی پڑھا ہے آپ نے؟ دھڑلے سے لوگ اسلام چھوڑ رہے ہیں. ایران کا حال دیکھا ہے, ایران کا حال دیکھا ہے, مر رہے لوگ, لیکن تمہارے اسلام کو پیر کے نیچے روند رہے ہیں. حجاب اسلام کا جو حصہ ہے. سنو بھائی, پتا ہے یہ ریٹ جو ہے مکہ سے شروع ہوا تھا, لیکن آج تک ختم نہیں ہو رہا. ارے ختم ہو جائے گا, کورونا کو بھی ختم ہونے ٹائم لگا نا. ٹائم نہیں ساحل بھائی, کوشش تمہاری کورونا کو بھی ختم ہونے ٹائم لگا نا. سنو میری بات ایکس ہندو صاحب, آپ بالکل فکر نہ کرے,
कोरोना को भी खत्म होने टाइम लगा, उस तरीके से टाइम लगता है कोई कोई बुराई को खत्म होने के लिए। हो रही है, काम चालू है, लोग छोड़ रहे हैं। इसको आप देखिए, ईरान का हाल देखिए क्या है। इसी तरीके से गल्फ में इतनी जबरदस्त तरीके से इस्लाम को छोड़ा जा रहा है, बल्कि वहां के जो हुक्मरान है उन्होंने इस्लाम की बैंड बजा के रखी है। इस्लामिक देश होते हुए, मुसलमानों का देश होते हुए, उन्होंने अपने अंदर इतना चेंजेस लेके आया कि भाई अब वहां पे दुबई पे मंदिर बन रही है, सऊदी में पब खुल रहे हैं, थिएटर खुल रहे हैं, औरतों को गाड़ी चलाने की इजाजत है। तो ये खुद हुक्मरान भी इस्लाम से दूर होते जा रहे हैं, बल्कि अब एक वक्त ऐसा आएगा कि पूरी तरीके से इस्लाम को छोड़ दिया जाएगा, यानी नाम का इस्लाम रह जाएगा। तो एक सिंधु साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप आए, अपनी बात रखे। टर्की में इस्लाम सब एक्स मुस्लिम थे, फिर सब मुसलमान हो गए। अब यार फिर एक्स मुस्लिम हो जाएंगे, कोई मुश्किल नहीं है, आप टेंशन नहीं लो, ठीक है। चलिए।